अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार इस्तकबाल है। कल हमने मश्क सेट 2.4 के सवालात हल करे थे। आज हम मश्क सेट 2.4 के बाद जो पेज सफ़ा नंबर 44 पर दी गई है मुरब्बे मसावतों के जज़रों की नौइयत मालूम करना, उसको समझने की कोशिश करेंगे। मुरब्बे मसावतों की जज़रों की नौइयत हमको मालूम करना है कि हमें ये मालूम करना है कि जज़रों की जो हमें ये सबसे पहले तो हमें ये मालूम है कि मुरब्बे मसावत के जज़र दो होते हैं, एक जमा में आता है और एक मनफी में आता है ना। हम जितने भी सवालत मुरब्बे मसावत हमने करे तो उसके हर एक के जज़र दो आते हैं ना। या में हम लिखते हैं एक इधर जमा में और दूसरी तरफ मनफी में। तो सेम तरीके से हमें क्या करना है, मुरब्बे मसावत जज़रों की नौइयत क्या है वो हमको मालूम करना है। तो हमें जज़रों की नौइयत मालूम करना है कि जज़र हकीकी है या गैर हकीकी। सबसे पहले जज़र की नौइयत में हमको ये मालूम करना है कि जज़र हकीकी है या गैर हकीकी है। जज़र मसावी होती है या फिर मुख्तलिफ होते हैं। एक तो जज़र मसावी होंगे या फिर मुख्तलिफ होंगे, एक तो हकीकी होंगे या फिर एक तो गैर हकीकी होंगे। एक तो हकीकी या गैर हकीकी दो ही होंगे, या फिर एक उसमें हकीकी और गैर हकीकी होंगे और साथ ही जज़र मसावी होंगे या फिर मुख्तलिफ होंगे। यही हमको क्या करना है, जज़रों की नौइयत हमको मालूम करना है। दूसरा पॉइंट इसमें सबसे अहम यह है कि जज़रों की नौइयत तय करने के लिए जो ज़ाब्ते का इस्तेमाल किया जाता है वो ज़ाब्ता है बी की दूसरी मनफी 4 AC। बी की दूसरी मनफी 4 AC इस ज़ाब्ते का इस्तेमाल किया जाता है। चौथे का जो तरीक़ा है इससे यही तरीक़ा है कि बी की दूसरी मनफी 4 AC की कीमत मालूम करते थे पहले, उसके बाद जज़र में बी की दूसरी मनफी 4 AC की कीमत, और उसके बाद जाके ज़ाब्ता जो है एक्स मसावी मनफी बी जमा मनफी जज़र में बी की दूसरी मनफी 4 AC बटे 2A की कीमत मालूम करते थे और जज़र निकालते थे। लेकिन यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ हमें बी की दूसरी मनफी 4 AC की कीमत निकाल के ज़रिए से हमको क्या करना है, मुरब्बे के जज़रों की नौइयत तय करना है। तीसरा अहम पॉइंट है इसमें बी की दूसरी मनफी 4 AC को क्या कहते हैं, ममीज़ कहा जाता है। कभी कभी सवाल ऐसा आता है कि ममीज़ की कीमत मालूम कीजिए। तो ममीज़ क्या है, ममीज़ यही है जो है बी की दूसरी मनफी 4 AC, इसी को हम क्या कहते हैं, ममीज़ कहा जाता है। ममीज़ को किससे जाहिर करते हैं, डेल्टा से, जो कि मुसल्लस नुमा वाली शक्ल को डेल्टा कहा जाता है। ममीज़ को डेल्टा से जाहिर किया जाता है। ममीज़ मसावी डेल्टा मसावी बी की दूसरी मनफी 4 AC। तो ये है डेल्टा और ये है मसावी बी की दूसरी मनफी 4 AC, यानी ये है ममीज़। ममीज़ को किससे जाहिर किया जाता है, डेल्टा की अलामत से, यानी छोटे मुसल्लस के इसे जाहिर किया जाता है। तीसरा है जज़र तय करने की 3 सूरतें होती है। जज़र तय करने की 3 सूरतें है, कौन कौन सी है। नंबर 1 है डेल्टा मसावी है सिफर से। डेल्टा की कीमत क्या है, सिफर है, यानी दोनों की कीमत कैसी है, मसावी है। दूसरी सूरत यह है कि डेल्टा बड़ा है सिफर से। डेल्टा की कीमत क्या है, सिफर से बड़ी। अब सिफर से बड़ी कौन सी होती है हमको मालूम, सिफर से जो भी बड़े होते यानी वो मुस्बत वाले अदद होते। सिफर से बड़ा है तो वो मुस्बत अदद, और सिफर से छोटा रहा तो वो मनफी अदद। यानी मुस्बत वाले अदद अगर जवाब आता है हमारा, कीमत आती है, तो वो कहलाएगा डेल्टा बड़ा है सिफर से, और डेल्टा छोटा है सिफर से। सिफर इसमें क्या है, सिफर बड़ा है और डेल्टा छोटा है, यानी मनफी वाले अदद। सिफर से छोटा, सिफर से छोटा यानी कौन सा है, सिफर से छोटे वो अदद होते हैं जिसके साथ मनफी की अलामत लगी हुई थी, तो जिसे हम कहते हैं मनफी वाले अदद। अब इसको एक मिसाल के जरिए समझेंगे। डेल्टा मसावी है सिफर से। डेल्टा की कीमत सिफर हो तो, डेल्टा की कीमत सिफर हो तो जज़र हकीकी होते हैं। याद रखना है कि सिफर है तो वो क्या होते हैं, हकीकी अदद होते हैं। और कैसे होते हैं, मसावी होते, क्योंकि यहाँ मसावी की अलामत है डेल्टा मसावी सिफर, ये मसावी है तो जाहिर सी बात है ये मसावी होंगे। और क्या है, हकीकी है। जब भी अगर सिफर या सिफर से बड़ा अदद, सिफर या सिफर से बड़ा अदद होता है तो वो हकीकी अदद कहलाएगा, और सिफर आता है तो वो कहलाएगा मसावी होंगे, यानी जज़र हकीकी भी है और मसावी। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, डेल्टा मसावी है, डेल्टा मसावी सिफर, यानी क्या है, हकीकी है। तो हम यहाँ डेल्टा बड़ा है सिफर से। डेल्टा की कीमत सिफर से बड़ी हो तो, डेल्टा की कीमत सिफर से बड़ी हो तो जज़र हकीकी होते हैं, लेकिन ये मुख्तलिफ होते हैं। बड़ी है, जाहिर सी बात है, बड़ा है तो इसलिए एक जैसे नहीं रहेंगे। मसावी रहा तो एक जैसे, अगर मसावी से बड़ा है तो वो मुख्तलिफ होंगे लेकिन हकीकी होंगे, है ना। जब भी मुस्बत वाला अदद है इसका मतलब वो हकीकी है, और अगर सिफर से बड़ा है तो वो मुख्तलिफ है, अगर सिफर ही है तो वो कीमत मसावी होंगी। हम क्या करेंगे, एक मसावत के ज़रिए समझेंगे। मसावत है एक्स की दूसरी जमा 2x मनफी 9 मसावी सिफर।
اس میں سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، اے بی اور سی کی قیمت نکالیں گے. اے کی قیمت ہے اس میں 1، بی کی قیمت ہے 2 اور سی کی قیمت ہے -9. ہمارا ضابطہ ہے جذروں کی نوعیت معلوم کرنے کے لیے، ضابطہ ہے کیا ہے، بی کی دوسری -4ac، بی کی دوسری -4ac، یہ ضابطہ ہے. ضابطے میں ہم قیمت رکھیں گے بی کی دوسری یعنی 2 کی دوسری -4، جیسے کہ ویسے اے ضرب اے کی قیمت 1 ہے اس لیے 1 ضرب سی کی قیمت ہے -9، یا ضرب سی کی قیمت -9. تو یہ ہے بی کی دوسری -4ac میں طے کرنے کے لیے یہ ضابطہ ہے بی کی دوسری -4ac، جسے ہم کہتے ہیں ممیز. کیا کہتے ہیں اسے، ممیز. مساوی بی کی دوسری یعنی 2 کی دوسری -4، جیسے کہ ویسے ضرب اے کی قیمت ہے 1 ضرب سی کی قیمت ہے -9، اس لیے ہم نے قوس میں لکھے -9. اب اس کو حل کریں گے، 2 ڈیلٹا سے ظاہر کیا جاتا ہے. اس کو کس سے ظاہر کیا جاتا ہے، ڈیلٹا. تو ڈیلٹا مساوی 2 کی دوسری 4، یہ منفی جمع 4 کا 4، 4 9 ہے 36، 4 9 ہے 36. اب کیا گئے، ڈیلٹا مساوی 4 جمع 36، ڈیلٹا کے نیچے ڈیلٹا مساوی کے نیچے مساوی 36 جمع 4 40، تو ڈیلٹا کی قیمت آئی 40. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کیا ہے، ڈیلٹا بڑا ہے صفر سے. جب صفر سے بڑا ہے تو ہم لکھ سکتے ہیں چونکہ مربع مساوات کے جذر صفر سے بڑا ہے تو حقیقی ہے لیکن مختلف ہے، کیونکہ صفر سے بڑا ہے تو کیا ہو جائے گا، یہ بڑا ہے، تو یہ صفر سے بڑا ہونے کی وجہ سے مختلف ہے. تو اس کو اس طرح سے لکھیں گے، بی کی دوسری -4ac بڑا ہے صفر سے، ڈیلٹا بڑا ہے صفر سے. یہاں پہ لکھ سکتے ہیں ڈیلٹا بڑا ہے صفر سے، مربع مساوات کے جذر حقیقی ہے لیکن مختلف ہے. صفر سے بڑا آیا تو حقیقی، صفر آیا ہو یا صفر سے بڑے والا عدد ہے یعنی مثبت والا عدد ہو تو وہ حقیقی رہیں گے، لیکن صفر سے بڑا رہا تو وہ مختلف ہو جائیں گے، اگر صفر رہا تو وہ مساوی ہوں گے. تیسرا پوائنٹ ہمارا، ڈیلٹا چھوٹا ہے صفر سے، ڈیلٹا چھوٹا ہے صفر سے، ڈیلٹا کی قیمت صفر سے کم ہو تو، ڈیلٹا کی قیمت صفر سے کم ہو تو یعنی منفی میں ہو تو جذر غیر حقیقی ہوں گے. اب یہاں پہ مساوی اور غیر مختلف یہ دیکھنا نہیں، صرف یہاں دیکھنا ہے اگر صفر سے چھوٹا یعنی منفی میں کوئی جواب آ رہا ہے، جذر منفی میں ہے تو اس کا مطلب وہ غیر حقیقی ہے. اس کے بعد ہم کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ مختلف ہے یا مساوی ہے، کیونکہ غیر حقیقی ہو گیا یعنی یہاں پہ جواب ہمارا ختم ہو گیا. تو یہاں پہ اس کو مساوات کے ذریعے سے حل کر کے دیکھیں گے، 2x کی دوسری -5x جمع 7 مساوی 0، مربع مساوات ہے. تو یہاں پہ اس کو کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اے بی اور سی کی قیمت نکالنا ہے. اے کی قیمت 2، بی کی قیمت -5، سی کی قیمت 7. اب جذر کی نوعیت طے کرنے کے لیے ضابطہ ہے بی کی دوسری -4ac مساوی، بی کی دوسری کتنا ہے -5 ہے، -5 کی دوسری -4، جیسے کہ ویسے ضرب اے کی قیمت ہے 2، سی کی قیمت ہے 7. تو یہ ہو گیا بی کی دوسری -4ac، جسے ہم کہتے ہیں ممیز. کیا کہتے ہیں اسے، ممیز مساوی -5 کی دوسری -4 ضرب 2 ضرب 7. اس کو حل کریں گے، -5 کی دوسری ہو گیا 25. جب بھی اس کا منفی والے عدد کا مربع نکلتا ہے تو مثبت میں نکلتا، یہ منفی جیسے کہ ویسے 4 دونی 8، 8 ستے 56. تو یہ ہو گیا 25 - 56، ڈیلٹا مساوی 25 - 56. تو ڈیلٹا مساوی 25 میں سے 56 نہیں جاتے، 56 میں سے کیا کریں گے ہم 25 کو تفریق کریں گے، 56 میں سے 25 چلے گئے، بچے 31، بڑے عدد ساتھ منفی اس لیے منفی. تو ڈیلٹا کی قیمت آئی -31 یعنی منفی میں آیا. تو ہم یہاں لکھ سکتے ہیں ڈیلٹا چھوٹا ہے صفر سے، ڈیلٹا کا چھوٹا ہے صفر سے. تو یہاں لکھ دیں گے ڈیلٹا چھوٹا ہے صفر سے، اس لیے جذر غیر حقیقی ہوں گے. جب بھی صفر سے چھوٹا ہے
یعنی منفی میں ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ سیدھے سیدھے غیر حقیقی ہوں گے. پھر مختلف ہو یا مساوی ہو اس سے کوئی لین دین نہیں، صرف کیا ہے؟ غیر حقیقی ہوں گے. صفر سے چھوٹا یعنی منفی میں ہے اس لیے یہ غیر حقیقی ہوں گے. تو ہمیں اس پورے مساوات میں صرف اتنا یاد رکھنا ہے کہ ضابطے کا استعمال ہے. وہ ضابطہ ہے b کی دوسری منفی 4 سے جسے نام دیا گیا ہے ممیز. اس کو کس سے ظاہر کیا جاتا ہے؟ چھوٹے مثلث کی شکل سے ظاہر کیا جاتا ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈیلٹا. تو ڈیلٹا کی قیمت اگر صفر ہو یا صفر سے بڑی ہو یعنی مثبت والے عدد میں ہو تو وہ کہلائیں گا حقیقی عدد. اگر صفر آتا ہے تو مساوی رہیں گا، اور صفر سے نہیں رہیں گا یعنی صفر سے بڑا عدد رہیں گا تو مختلف ہو جائیں گا. اور سیم طریقہ ہے اگر منفی میں آتا ہے تو وہ سیدھا سیدھا غیر حقیقی ہوں گے. اس طریقے سے ہم کیا کریں گے؟ مشق سے 2.5 کو حل کریں گے.